बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अजीज़ तलबा और दोस्तों, आप हमारे मुख्तलिफ वीडियो मुख्तलिफ मौज़ूआत पर देख रहे हैं। आजकल हम पब्लिक रिलेशन यानी ताल्लुकात आमा के हवाले से बताते हैं। ताल्लुकात आमा का जो शोबा है वो बहुत बड़ा शोबा है। हर जगह पर आप देखते हैं कि ताल्लुकात आमा का जो शोबा है, हर इदारे में, हर ऑर्गेनाइजेशन में, हर फैक्ट्री में, सरकारी हो, गैर सरकारी हो, प्राइवेट हो, छोटा हो, बड़ा हो, हर जगह पे पब्लिक रिलेशन यानी ताल्लुकात आमा का जो शोबा है वो कायम होता है और इसकी अहमियत या अफादियत से इनकार नहीं किया जा सकता। यही वजह है कि ताल्लुकात आमा का शोबा जितना बड़ा है, जितना ये सब्जेक्ट वसी है, तो इसमें मुख्तलिफ चीज़ों के हवाले से हम आपको मुख्तलिफ वीडियोज़ में हमने आपको बताया। कुछ चीज़ें मज़ीद आपको बताएंगे कि जब आप किसी जगह पे जॉब करते हैं या अप्लाई करते हैं, या आपका इरादा हो, या आप किसी भी जगह पे काम करते हो और आपका शोबा या आपका वास्ता इन चीज़ों से पड़े, तो आपको इन चीज़ों के बारे में पूरी तरह आगाही हो, आपको मालूम हो कि ये ताल्लुकात आमा क्या है और फिर ताल्लुकात आमा में ये चीज़ें क्या है। तो ताल्लुकात आमा और प्रोपेगंडे के हवाले से हम बात करेंगे कि ताल्लुकात आमा में प्रोपेगंडा क्या होता है, ताल्लुकात आमा और प्रोपेगंडे में फ़र्क क्या होता है, इस तरह अफवाह और ताल्लुकात आमा में क्या फ़र्क है, ताल्लुकात आमा पब्लिसिटी और इश्तिहारबाजी यानी इश्तिहारात में क्या फ़र्क है। आज की वीडियो में हम ये चीज़ें आपके सामने रखेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं प्रोपेगंडा। जब हम प्रोपेगंडे की बात करते हैं तो हमारे नॉलेज में है, एकदम से एक चीज़ आ जाती है कि शायद प्रोपेगंडा जो है वो झूठ पर मबनी होता है, लेकिन हकीकत ये नहीं है। प्रोपेगंडे की तारीख जो है वो बहुत पुरानी है। मुख्तलिफ ख्यालात का जो है तारीख में हम देखते हैं कि उसके लिए हर दौर में इंसान जो है उसकी प्रचार करता रहा है और प्रचार करता रहेगा। अपने ख्यालात दूसरों पर एक मुनज़्ज़म तरीके से उसको प्रोपेगंडे के अंदाज में लोगों तक पहुंचाना, ये एक तारीख में रहा है। हम देखते हैं कि प्रोपेगंडा का जब लफ्ज़ जो है पहली बार 1622 में उस वक़्त इस्तेमाल हुआ, जब एक ईसाई मिशन ने तबलीग के सिलसिले में रूम से वो बाहर गया और वहाँ पर उन्होंने ये जो प्रोपेगंडे का लफ्ज़ इस्तेमाल किया इस्लाम के खिलाफ। और हम देखते हैं कि फिर दूसरी जंग अज़ीम के बाद हिटलर और दूसरे जैसे लोगों ने भी प्रोपेगंडे का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया। और इनकलाब फ्रांस में हमने देखा है कि प्रोपेगंडे का लफ्ज़ बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हुआ। और जो इनकलाब फ्रांस के जो लोग थे, हिटलर जैसे लोग जो थे, उस वक़्त लोगों को ये बताते थे कि हम पूरी दुनिया को आज़ाद कराएंगे। हालांकि वो हकीकत पर मबनी बात नहीं थी, लेकिन ये प्रोपेगंडा पूरी दुनिया में किया जाता था। और फिर हमने देखा है कि इस हवाले से मुख्तलिफ जो कामयाबियाँ भी हासिल हुई है मुखालिफिन के ख़िलाफ़ जो इनकलाब फ्रांस में। और हमने देखा है फिर कि जो बरतानिया के जो उस वक़्त के हुक्मरान थे, तो उन्होंने इनकलाब फ्रांस के बाद उनके अफवाज के ख़िलाफ़ एहतजाज किया कि इन्होंने हमारे खिलाफ प्रोपेगंडा किया और अपने प्रोपेगंडे के हवाले से उन्होंने उस पर तनकीद की कि ये जो उस वक़्त लोगों को फिर समझ आई कि प्रोपेगंडा क्या है और प्रोपेगंडे की अहमियत अफादियत कितनी ज़्यादा है। प्रोफेसर जो है जनाब मेहदी हसन साहब अपनी किताब इब्लाग आमा में लिखते हैं कि इनकलाब फ्रांस से कबल प्रोपेगंडे की कोई अहमियत नहीं थी। ये उन्होंने अपनी किताब में लिखा है। और बाद में हमने देखा है कि और उस वक़्त अमूमी तौर पर इसको नज़रअंदाज किया जाता था, लेकिन बाद में हमने देखा है कि इसकी अहमियत अफादियत वक्त के साथ साथ बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। आज यही वजह है कि प्रोपेगंडा को बतौर वार यानी जंग के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। एक टूल है, एक ऐसा सिस्टम इसके लिए बनाया गया है कि जंगों से जो मकासद ऑब्जेक्टिव हासिल नहीं होते, वो हमेशा प्रोपेगंडों से हासिल किए जाते हैं। यही वजह है कि मुख्तलिफ माहिरीन जो है प्रोपेगंडे के हवाले से अपनी अपनी हैसियत में उसकी तारीफ करते हैं। प्रोपेगंडे पर वसाइल भी खर्च किए जाते हैं, बहुत ज़्यादा वसाइल खर्च किए जाते हैं। और हर मुल्क इस हवाले से अपने वसाइल के मुताबिक इस पर पैसे खर्च करता है। और यही वजह है कि पहली जंग अज़ीम के बाद बहुत से ममालिक ने आपस में मुआहदा भी किया कि हम एक दूसरे को प्रोपेगंडे में सहूलियत मुहैया करेंगे। ये बाकायदा तौर पर मुआहदात मौजूद हुए हैं। प्रोपेगंडे के जरिए नताइज हासिल किए जा सकते हैं जो जंग से हासिल नहीं होते। इस हवाले से मुख्तलिफ माहिरीन जो है वो इसकी तारीफ भी मुख्तलिफ
انداز میں کرتے ہیں کہ پروپیگنڈے میں اتنی تیاری کرنی چاہیے کہ لوگوں کو اپنی راہ کے مطابق ڈالا جائے اور ان کو متاثر کیا جائے، یعنی ان پر اپنے اثرات چھوڑے جائے پروپیگنڈے کے ذریعے۔ اور یہی وجہ ہے کہ پروپیگنڈے میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس وقت تک لوگوں پر کام کریں گے جب تک وہ ہماری گود میں نہ گرے۔ یہ مختلف ماہرین ہیں، یہ جو ماہر ہے ڈاکٹر گوبلز، وہ اس کی تعریف یہ کرتے ہیں کہ اس وقت تک ہم نے پروپیگنڈا کرنا ہوگا جب تک لوگ خود ہمارے گود میں نہ گرے۔ اس سے آپ اندازہ کریں کہ پروپیگنڈا کتنا اہم چیز ہے، کتنی اہم ایک عنصر ہے تعلقات عامہ کے حوالے سے، میڈیا کے حوالے سے، انٹرنیشنل ریلیشن کے حوالے سے، خارجہ پالیسی کے حوالے سے، سرکاری سطح پر، لوکل سطح پر مختلف چیزوں کے بارے میں پروپیگنڈا کتنا مہم ہے اور کتنی اس کی اہمیت ہے۔ اس میں یہ بھی بتایا جاتا ہے، ایک اور جگہ گوبلز لکھتا ہے کہ ہمیں یہ چھپانے کی ضرورت نہیں کہ ہم پروپیگنڈا کرتے ہیں، ہم اعلان کہتے ہیں کہ ہم لوگوں پر اثر انداز ہونا چاہتے ہیں۔ یہ ان کے بقول انہوں نے اپنی کتاب میں بھی لکھا ہے۔ پروپیگنڈے کی مختلف تعریفیں ہم دیکھتے ہیں۔ پروپیگنڈا ایک ایسی آراء کاموں کا اظہار ہے جو مختلف افراد گروہوں کی طرف سے دوسرے افراد اور گروہوں کی آراء اور اعمال پر پہلے سے طے شدہ مقاصد کے لیے اثر انداز ہونے کے لیے ہوتے ہیں۔ 1982 میں شائع ہونے والے WT برینڈی کی ڈکشنری کے مطابق پروپیگنڈا کا لفظ سیاسی زبان میں ان خیالات اور خفیہ آراء کی تشہیر و تبلیغ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جنہیں حکومت ناپسند کرتی ہے۔ ایک دوسری ماہر گیمبل ینگ کے مطابق پروپیگنڈا کم و بیش دانستہ اور سوچے سمجھے انداز میں آراء کو بدلنے، کنٹرول کرنے کے لیے علامت و نفسیاتی حربوں کا استعمال ہے۔ اس لیے ذرائع ابلاغ میں وہ بھی اس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، ایسے ارادی کوشش ہے جس سے وہ کسی دوسرے گروہ کے ذریعے گروہ کو اپنے رویے کو تشکیل دے یا تبدیل کرے تاکہ وہ کسی بھی صورتحال میں وہی رد عمل ظاہر کرے جو پروپیگنڈا باز کی منشا ہو، پروپیگنڈا کہلائے گی۔ یعنی پروپیگنڈے والے جو ہے وہ گروہ ہو، وہ پارٹی ہو، وہ تنظیم ہو، آرگنائزیشن ہو، وہ ملک ہو، جو بھی ان کی آراء ہے، جو بھی ان کی سوچ ہے، دوسروں لوگوں کو اتنا متاثر کرے کہ وہ اپنا ٹارگٹ اور لوگ اس سے متاثر ہو اور لوگ اس طرح وہ ملک، آرگنائزیشن، تنظیم، ادارہ جو بھی ہے وہ اپنا جو پروپیگنڈا ہے اس میں وہ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے مختلف ماہرین اس کی تعریف بھی کرتے ہیں۔ اور ایک چیز ہمیں اس میں واضح اور مشترکہ طور پر نظر آ جاتی ہے کہ یہ ایک ایسی کوشش ہے پروپیگنڈا جو رائے عامہ کو اپنے حق میں راہمال کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور اپنے حق کے لیے ان کو ہموار کیا جاتا ہے۔ یعنی رائے عامہ کو، لوگوں کو، جو بھی آپ کا ٹارگٹ ہوتا ہے تو آپ لوگوں کو اس حوالے سے آپ اس پر نظر انداز ہوتے ہیں، ان کو مطمئن کرتے ہیں مختلف طریقوں سے۔ تو پروپیگنڈا یہ کہلاتا ہے کہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے ذریعے آپ اپنے لیے حق رہنمائی کرتے ہیں، رائے جو لوگوں کی رائے ہے وہ اپنے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اس لیے پروپیگنڈا اور تعلقات عامہ میں جو فرق ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ اس میں فرق کیا ہے۔ جو فرق ہے پبلک ریلیشن اور پروپیگنڈا میں، وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ جب ہم پروپیگنڈے کی بات کرتے ہیں، یہ ایک ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک عنصر ہے۔ تعلقات عامہ جو ہے وہ اپنی نوعیت کے اعتبار سے یا اپنے جو اس کی نوعیت ہے، جو اس کی اہمیت ہے، جو افادیت ہے، یہ ایک علم ہے، ایک فن ہے، یہ بہت بڑا ایک شعبہ ہے۔ اس کے برعکس جو ہم پروپیگنڈے کی بات کرتے ہیں تو یہ اس کی جز کی حیثیت اختیار کر جاتا ہے، لیکن ایک ایسا جز جس کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا، جس کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ تعلقات عامہ میں رائے ہموار کرنے اور تشکیل کرنے کے لیے مختلف طریقے اور ذرائع استعمال کیے جاتے ہیں، جن میں پروپیگنڈے ایک ایسا ذریعہ ہے۔ یعنی جب ہم تعلقات عامہ کی بات کرتے ہیں جس میں ہم لوگوں کو اپنے لیے اور مختلف طریقے اور ذرائع استعمال کرتے ہیں لوگوں کو سمجھانے کے لیے، لوگوں کی فلاح کے لیے، لوگوں کو گائیڈز کرنے کے لیے، تو وہاں پر ہم پروپیگنڈا بھی ایک ایسے ذریعہ ہے جس سے عوامی رائے کو اپنے حق میں مثبت اور ہمدردانہ بنایا جا سکتا ہے۔ یعنی تعلقات عامہ میں بھی ہم پروپیگنڈے کا استعمال کر سکتے ہیں اپنے اچھے مقصد کے لیے۔ اسی لیے گوبلز کہتا ہے کہ پروپیگنڈے کوئی ایسی پالیسی نہیں ہوتی، اس کا مقصد ایک ہی ہوتا ہے کہ اس کی بیان کی روح سے پروپیگنڈا کسی پالیسی کو چلانے کا محض ایک ذریعہ ہے۔
ताल्लुकात आमा एक पेशेदा पॉलिसी होती है जिसके ज़रिए हम अपने इदारे की इमेज और साख को बेहतर बनाते हैं, बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं और अपना जो हमारा मकसद है उसको हासिल करते हैं प्रोपेगेंडे के ज़रिए। यानी प्रोपेगेंडा के ज़रिए हम अपना मकसद हासिल कर सकते हैं। इस तरह जो मुख्तलिफ हुकूमतें होती है, इदारे होते हैं, ऑर्गेनाइजेशन, उसमें हम देखते हैं या अफराद वो अपनी पॉलिसी या जो है वो बदलते रहते हैं, लेकिन प्रोपेगेंडा का मकसद वही रहता है। वो उसमें वो अपने जो मकसद है वो उसमें वो नहीं बदलता, बल्कि वो मकसद वही रहता है। ताल्लुकात आमा में यही वजह है कि प्रोपेगेंडा को बतौर एक टूल इस्तेमाल किया जा सकता है और किया जाता है कि जो प्रोपेगेंडा का मकसद भी यही होता है कि वो ताल्लुकात आमा में अपनी पॉलिसी को बेहतर अंदाज से या अपना जो टारगेट आपने रखा होता है उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है कि उसको बेहतर और आसान तरीके से हम अपना अपना जो टारगेट है वो हासिल करें। इस तरह अब हम बात करेंगे अफवाह और ताल्लुकात आमा में क्या फर्क है। अफवाह भी बहुत ज्यादा अहम आपने सुना होगा, और ताल्लुकात आमा यानी पब्लिक रिलेशन, इसमें फर्क क्या है। अफवाह और प्रोपेगेंडे में थोड़ा बहुत फर्क है, लेकिन ये भी एक आम लोगों के जहन में, लेकिन इसमें जो किताबी शक्ल में हम देखते हैं तो बहुत ज्यादा फर्क है। लेकिन जो इससे हम चीजें मुराद लेते हैं या जो लोगों पर असरअंदाज होने की बात करते हैं तो उसमें फिर हमें थोड़ा फर्क नजर आता है। यानी अफवाह जो है वो भी एक जो है वो सिर्फ कान से या मुंह से निकली हुई एक बात होती है जो रिपोर्ट नहीं होती, जो जिसके बाकायदा तौर पर कोई मनसूबाबंदी नहीं की जाती। लेकिन प्रोपेगेंडे की बाकायदा तौर पर आप एक मनसूबाबंदी करते हैं, टारगेट रखते हैं, उसके मुताबिक आपको करते हैं। अफवाह में जो है गैर मुसद्दिका इतलात होती है, यानी उसका जो रिपोर्ट या जो भी वो सच पर मबनी नहीं होती, वो सिर्फ सुनी सुनाई बातें, एक मुंह से दूसरे मुंह तक वो बातें फैलाई जाती है। इस तरह वो जो है लोगों में आम मशहूर हो जाती है। इस तरह हम देखते हैं कि वो शाहिद और शाहिद के से दूसरे शाहिद तक वो बात पहुंच जाती है और आखिर में हम देखते हैं कि उसका एक सिलसिला कायम रहता है। अफवाह तेजी से फैलने वाली एक ऐसी रिपोर्ट होती है जिसकी हकीकत की तस्दीक नहीं की जा सकती, यानी आप उसकी तस्दीक नहीं कर सकते अफवाह में कि ये जो है वो किसने कहा है, का इसका जो रावी है। लेकिन अफवाह जो है बाकायदा तौर पर मनसूबाबंदी के जरिए लोग आजकल इस्तेमाल करते हैं, मुख्तलिफ सियासी पार्टियां इस्तेमाल करती है, खासकर इलेक्शन के दिनों में इस्तेमाल होती है, सैलाब के ज़लज़लों के दिनों में, जंग के दौरान हम देखते हैं कि मुख्तलिफ अफवाह भी इस्तेमाल किए जाते हैं। यही वजह है कि अमूमी तौर पर अफवाह जो है गैर शऊरी तौर पर जो है बास खदशात या तवक्कुआत की वजह से और आज़ादाना से अपनी जो आरजू है वो आज़ादाना तौर पर एक दूसरे से मतलब लोग इस्तेमाल करते हैं, यानी आप पर कत्ल नहीं होता, कोई आपको रोक नहीं सकता अफवाह फैलाने में। तो लोग अपनी जो सोच है, तखय्युल, जो ख्यालात होते हैं उसको दूसरे तक पहुंचाते हैं, यही अफवाह कहलाती है। जिस तरह मुख्तलिफ खुफिया जब ऑपरेशन होते हैं, दौरे होते हैं, उस वक्त भी मुख्तलिफ हम देखते हैं, मुख्तलिफ फैसलों के हवाले से, बजट के हवाले से हम अफवाह देखते हैं और ये इस्तेमाल होती है। अफवाह तेजी का ये अमल भी एक तरह से लाशऊरी अमल होता है, क्योंकि किसी अफवाह को बतौर खबर या इत्तला हर सामने जब किसी दूसरे तक पहुंचाता है तो वो इस बयान में अपने खौफ, खदशाएं और ख्वाहिशात और आरज़ुओं को शामिल कर देता है। अफवाह यूं तो हर किस्म के माशरों में फैलती है, लेकिन कसीर आबादी वाले और मुख्तलिफ अनवा ग्रोहों पर मुश्तमिल माशरों में बकसरत फैलती है। ये अफवाह मुख्तलिफ अफराद के तवस्सुत से ज़बानी भी फैलती है, ज़राए इब्लाग भी ये काम करते हैं। यानी अफवाह में हम देखते हैं कि मुख्तलिफ जो ग्रोह तंजीमें होती है, पार्टियाँ होती है, वो भी फैलाती है, ज़राए इब्लाग के ज़रिए भी अफवाह फैलती है। अफवाह जो है वो उसके मुख्तलिफ खुदहाल होते हैं। हमेशा हम जब मुबहम और गैर वाज़ी होती है उसमें आप हमेशा आप देखते हैं कि वो गैर वाज़ी होती है, कोई भी आपको बताएगा, लेकिन जब आप उससे उसके तस्दीक करना चाहे तो वो उसका तस्दीक नहीं कर सकते। वो कहेगा कि वो फलाने मैंने इस तरह सुना था, तो वो अपनी भी सोच उसमें शामिल करता, इस तरह वो जज्बाती मसाइल और जो है उसमें वो शामिल होते हैं, मुश्तरका वाबस्ती को हदफ बनाया जाता है। मुख्तलिफ चीज़ें अफवाह जो है वो खुद ही जन्म लेती है और खुद ही टाइम के साथ ये जो है वो ख़त्म होती है और खुद ही अफवाह जो है जन्म देने वाले जो मुअज्जब भी खुद ही होते हैं और खुद ही ख़त्म हो जाती है। अफवाह जो है वो होनी या अनहोनी की पाबंद नहीं होती।
افواہ جب اپنے عروج پر ہوتی ہے تو صرف ایک جملہ یا ایک نعرہ بن چکی ہوتی ہے. افواہ بذات خود حقیر ہوتی ہے لیکن اس کو بیان کرنے والا زیادہ کبھی ہوتا ہے. افواہ غیر مصدقہ اطلاع یا خبر ہوتی ہے لیکن اسے پھیلانے والا اس سے اپنی شدید وابستگی کا اظہار کرتا ہے. عموماً افواہ اپنی موت آپ مر جاتی ہے لیکن بعض صورتوں میں ان کی تردید یا وضاحت کرنا ضروری ہو جاتی ہے. جتنی بڑی افواہ ہوتی ہے اس کی تردید یا وضاحت بھی اتنی ہی زیادہ کرنی پڑتی ہے. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ آج کے دور میں یا الیکشن کے بعد جب تحریک انصاف کی حکومت آئی، جب ہم پاکستان کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب الیکشن ہوئے تو اس وقت جب الیکشن ہو رہے تھے تو اس وقت ملک میں مسلم لیگ نون کی حکومت تھی اور صوبے میں پیپلز پارٹی کے دونوں نے مشترکہ طور پر الیکشن کمیشن کو تشکیل دیا، الیکشن کے رول ریگولیشن بنائے، فوج کی ڈیوٹیاں لگائی کہ وہ کہاں کہاں وہ ڈیوٹی دیں گے، باہر دیں گے، سیکورٹی کے انتظامات سنبھالیں گے. لیکن بعد میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب یہ پارٹی ہار جاتی ہے اور ان لوگوں کو اس وقت بھی ان پارٹیوں کو معلوم تھا کہ ہماری حکومت نہیں آنے والی ہے کیونکہ یہ ان پاپولر ہو گئے تھے عوام میں، ملک میں ان کی پالیسیوں کی وجہ سے، ان کی جو غریب کش پالیسیاں تھی جس سے غریب لوگ بہت زیادہ متاثر ہوئے تھے. اور پھر تحریک انصاف ایک مضبوط قوت کے سامنے ہم نے دیکھا ہے کہ آئی اور عام لوگوں کی رائے یہ تھی، عام لوگوں کی ذہن یہ تھی کہ ہم نے تحریک انصاف کو ووٹ کرنا ہے اور پھر یہ معلوم تھا کہ تحریک انصاف کی حکومت آنے والی ہے. لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ اس کے بعد ایک پروپیگنڈا اور ایک افواہ کے ذریعے یہ پلائی گئی کہ خلائی مخلوق کے ذریعے ان کو لایا گیا ہے، یہ الیکٹڈ نہیں سلیکٹڈ ہے، یہ نعرے لگائے گئے ہیں اور عوام جو ہے ان افواہوں کو بھی پلاتے رہے کہ شاید کوئی اس طرح کی کوئی چیز ہے. لیکن حقیقت میں اس طرح نہیں ہے جس طرح پیش کیا جاتا ہے. حقیقت اس کے برعکس ہے، وہ ہمارا موضوع نہیں ہے. لیکن اس طرح جو ہے مختلف ٹائم میں انتخابات چھڑائے گئے، یہ باتیں ہوتی ہے اور حقیقت یہ ہے کہ انتخابات کے سے پہلے عام لوگوں کی جو سروس ہوتی ہے، جو عام لوگوں کی رائے آپ دیکھتے ہیں، اس میں آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ کس کی حکومت آنے والی ہے، کس کو لوگ پسند کرتے ہیں. الیکشن کے دن آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کس کو لوگ ووٹ زیادہ کرتے ہیں، جو الیکشن کمپین کرتے ہیں یا الیکشن کے دن جب ووٹنگ ہوتی ہے جو کیمپ لگے ہوتے ہیں تو آپ کو وہاں بھی پتہ چلتا ہے کہ کون جیتتا ہے کون ہارتا ہے. تو یہ ویسے مختلف جگہوں پہ افواہیں جو ہے حکومتیں بھی پلاتی ہے، حکومتوں کے خلاف بھی پلائی جاتی ہے اور بعض جگہ بعض ادارے یا جماعت بھی اس میں انوالو ہو جاتے ہیں اور بعض وقت ہم دیکھتے ہیں کہ افواہ حکومت یا کسی فرد کسی ادارے کے لیے درد سر بن جاتی ہے. جس طرح آج ہم دیکھتے ہیں کہ یہ خلائی مخلوق، ووٹ چرائے گئے، الیکشن الیکٹڈ نہیں سلیکٹڈ، یہ سارے اب حکومت کے لیے، وزیر اعظم عمران خان کے لیے درد سر بن چکے ہیں اور ان کو اس طرح ان کا پرچار کیا جاتا ہے عام لوگوں میں، جلسوں میں، جلوسوں میں، مختلف مجالس میں، میڈیا میں، کہ عام لوگ بھی، پڑھے لکھے لوگ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بھی اس کی زد میں آ جاتے ہیں، اس کو بھی جو ہے متاثر کرتے ہیں. اس لیے عمومی طور پر جو بحرانی حالات میں افواہ جنم لیتی ہے، یعنی جب حالات ایسے پیدا ہو جاتے ہیں جس طرح آج کے حالات ہے تو پھر حکومت بھی پریشان ہوتی ہے اور ادارے جو ہے مختلف اپوزیشن جماعتیں اور ادارے اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور اس کی جو ساکھ ہے وہ بھی اس کو نقصان پہنچتا ہے، شخصیات کی ساکھ کو بھی جو امیج ہوتا ہے، اداروں کی بھی، حکومت کو بھی. تو ان چیزوں کا فائدہ اٹھایا جاتا ہے بحرانی کیفیت میں. یہی وجہ ہے کہ اس کی مثال میں آپ کو 11 اور 12 فروری 2005 میں دوں گا کہ 11 اور 12 فروری کی درمیانی رات خیبر پختونخوا میں، اس وقت وہ سرحد صوبہ تھا، اس میں یہ افواہ پھیلائی گئی ہے کہ زلزلہ آئے گا اور اس سے جو ہے سونامی اختیار کرے گی، لوگ مریں گے. تو لوگوں نے خیبر پختونخوا میں، شہروں میں، گاؤں میں، جہاں جہاں اعلانات ہوئے، مسجدوں سے اعلانات ہوئے، لوگوں نے یہ افواہ پھیلائی کہ زلزلہ آئے گا سونامی کی شکل میں اور لوگ جو ہے نا گھروں سے نکلے اور ساری رات جو ہے، شدید رات جو ہے، سردیوں کی رات بارش میں گزاری اور لوگوں نے صرف ایک افواہ پر کہ اس طرح کا مسئلہ پیش آنے والا ہے. اس کی وجہ یہ تھی کہ سری لنکا میں اس سے پہلے اس طرح کا سونامی آ چکی تھی تو لوگوں نے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہزاروں لوگ جو ہے اس میں ہلاک بھی ہوئے تھے. تو اب ہم نے دیکھا ہے کہ ہزاروں لوگ جو ہے انہوں نے رات گھروں سے باہر بسر کی. تو یہ افواہ کی آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ افواہ کی
جو افادیت ہے یا جو اس سے جو ٹارگٹ اچیو کرتے ہیں، بعض اوقات جس طرح ہم کہتے ہیں دانستہ طور پر یا غیر دانستہ طور پر بھی افواہ پھیلائی جاتی ہے، لیکن افواہ جو ہے مختلف اس کی نفسیاتی اثرات بھی ہے۔ عوام کی دلچسپی کے امور ہی بالعموم افواہ کا موضوع بنتے ہیں، یعنی جو عوام جس کو پسند کرتے ہیں تو وہ بھی ہمیشہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ افواہ جو ہے وہ زیادہ دیر تک رہتی ہے۔ اکثر افواہ اجتماعی خوف، بے یقینی، لا علمی، تجسس سے وابستہ ہوتی ہے۔ افواہ دراصل قیاس آرائی سے شروع ہوتی ہے اور بعد میں بے یقینی کی صورت میں پیش کی جانے شروع ہو جاتی ہے۔ اس کی تقویت کا باعث دراصل کسی معاملے میں معتبر اور مصدقہ ذرائع سے بروقت اطلاعات نہ ملنا ہوتا ہے۔ افواہ کی کئی قسمیں ہیں۔ بغض و عناد پر مبنی افواہ، جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ سیاسی پارٹی بغض و عناد میں اس طرح کرتی ہے، بعض آپ کے دشمن ممالک افواہ اس طرح پھیلاتی ہے۔ آج کل چونکہ میڈیا کا دور ہے، پھر سوشل میڈیا کا دور ہے، ٹیکنالوجی کا دور ہے، تو اس طرح افواہ پروپیگنڈے بہت زیادہ پھیلائے جاتے ہیں۔ شک پر مبنی افواہ، شک کی وجہ سے لوگ افواہ پھیلاتے ہیں اور اس کا بھی شک کی وجہ سے اندیشہ شک کا عنصر اس میں موجود ہوتا ہے۔ خوش فہمی پر مبنی افواہ، ایسی افواہ جس میں خوش فہمی کا اظہار ہوتا ہے۔ بجٹ کے دنوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ افواہ بہت زیادہ گردش کرتی رہتی ہے، مختلف جو مارکیٹس ہے اس میں مختلف اشیاء کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان چیزوں کا بجٹ میں قیمتیں زیادہ ہوگی۔ پاکستان کی اگر ہم مثال لیں تو پاکستان میں بھی بجٹ کے دنوں میں مختلف چیزوں کے بارے میں مارکیٹ میں یہ افواہ پھیلائی جاتی ہیں کہ ان کا ریٹ جو ہے بجٹ میں بڑھے گا، تو وہ چیزیں مارکیٹ سے غائب کی جاتی ہیں۔ اس طرح سرکاری ملازمین کی تنخواہ جو ہے 15% بڑھائی جائے گی، 20%، 25%، 10%، مختلف افواہ پھیلائی جاتی ہے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں کے حوالے سے بھی۔ یہ تعلقات عامہ کے افسران اور ان ماہرین کا کام ہے جو تعلقات عامہ کے شعبے میں کام کرتے ہیں کہ ان افواہوں کو رد کرے، ان کا خاتمہ کرے اپنے اس انداز سے کہ لوگوں کو شعور ملے، لوگوں کو آگاہی ملے کہ یہ افواہ ہے، یہ غلط رپورٹیں ہیں، اور ان کی جو تشویش ہے یا جو غلط فہمیاں ہے وہ دور ہو سکے، اور تاکہ کل ان کی جو خوش فہمیاں ہوتی ہیں، بے بنیاد خوش فہمیاں ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا تدارک بھی ہو اور وہ جو ہے اور حقائق کا بھی وہ سامنا کرے۔ تو افواہ جو ہے اس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اس کے مختلف مقاصد کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہیں، اس کا مختلف استعمال ہوتا ہے۔ یہ تعلقات عامہ کے افسران اور شعبے پر منحصر ہے کہ وہ افواہ کو اپنے لیے کس طرح استعمال کرتے ہیں، اس کا توڑ کس طرح کرتے ہیں لوگوں کے خدشات، جذبات کو، تاکہ دھچکا نہ لگے اور ان کے احساسات کو ٹھیس نہ پہنچے۔ تو یہ افواہ کے حوالے سے چند باتیں تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اب ہم تعلقات عامہ اور پبلسٹی کے حوالے سے بات کریں گے کہ تعلقات عامہ اور پبلک ریلیشن اور پبلسٹی یعنی اور تعلقات عامہ کی جب ہم بات کرتے ہیں، ساتھ ساتھ میں ہم اشتہار بازی کی بھی بات کریں گے، لیکن سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ تعلقات عامہ یا پبلسٹی ایک ایسا عمل ہے جس کے ذریعے پریس کانفرنس کا اہتمام، پریس ریلیزیں جاری کرنا، صحافیوں کے ساتھ تعلقات قائم کرنا، میڈیا کے ساتھ، اخبارات کے ساتھ آپ مختلف ایونٹس آرگنائز کرتے ہیں، مختلف ایڈیٹروں کے ساتھ، رپورٹروں کے ساتھ آپ روابط رکھتے ہیں اپنی پبلسٹی کے لیے، اپنے ادارے کی پبلسٹی کے لیے، اپنے ادارے کی امیج کو بہتر بنانے کے لیے آپ ان لوگوں کے ساتھ ان لوگوں کو استعمال کرتے ہیں۔ اس طرح تعلقات عامہ اور پبلسٹی میں فرق یہ ہے کہ پبلسٹی تعلقات عامہ کا ایک جز ہے، یعنی یہ اور بہت اہم جز ہے۔ پبلسٹی کے ذریعے ہم جو ہمارا ٹارگٹ ہوتا ہے، جو ہم نے منصوبہ بندی کی ہوتی ہے، جو ہم نے پالیسی تعلقات عامہ میں بنائی ہوتی ہے اپنے ادارے کی بہتر امیج کے لیے، اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہ ہم اس کا استعمال کرتے ہیں۔ پبلسٹی تعلقات عامہ کا ایک ایسا جز ہے جس کا مقصد لوگوں کو معلومات دینا ہوتا ہے، پہنچانا ہوتا ہے، وہ ہم اخبار کے ذریعے، اشتہار کے ذریعے ہم کرتے ہیں یا مختلف پریس کانفرنس کے ذریعے کرتے ہیں۔ تعلقات عامہ میں اگرچہ اس کی اہمیت ہے، مگر تعلقات عامہ کا عمل مختلف عوامل پر مشتمل ایک مربوط عمل ہے، جس میں فلم، سلائیڈرز، اشتہار بازی، مطبوعات، خصوصی تقریریں، رفاہی کاموں میں شرکت، سیمینار، مذاکرے، ہینڈ آؤٹس وغیرہ شامل ہے۔ اس کا مقصد ادارے اور اس کے عوام کے درمیان ایک سوچے سمجھے منظم اور مسلسل عمل کے ذریعے باہمی افہام و تفہیم پیدا کرنا، اسے فروغ دینا ہوتا ہے۔ تعلقات عامہ کے پروگراموں میں
मनसूबा बंदी करते वक्त अवाम की आरा रद्द अमल को हमेशा मलहूज़ी खातिर रखा जाता है, जबकि पब्लिसिटी एक तरफा अमल है जिसका मकसद लोगों को महज मालूमात पहुंचाना होता है। यानी हम जब ताल्लुकात आमा का जो हमारा शोबा है, जो हमारा मिशन होता है, जिसमें हम इदारे की लोगों की बेहतरी हम सोचते हैं, उनको उनके साथ अफाम तफहीम क्रिएट करते हैं, उनकी आरा को अहमियत देते हैं। पब्लिसिटी में ये नहीं होता, बल्कि आप जो पब्लिसिटी करने वाला जो फर्द है, जो इदारा है, जो तंजीम है, जो हुकूमत है, वो एक तरफा तौर पर अपनी सोच जो है अवाम के सामने रखती है, अवाम को मालूमात देती है अपनी फ़ायदे के लिए। इस तरह इश्तिहारबाजी और ताल्लुकात आमा क्या है? इश्तिहारबाजी भी इसमें बहुत ज़्यादा अहमियत, इश्तिहारबाजी यानी एडवर्टाइजिंग और पब्लिक रिलेशन। एडवर्टाइजिंग और जो पब्लिक रिलेशन है, इसमें भी इसकी भी तारीफ मुख्तलिफ की जा सकती है कि जब भी कोई मुश्तहिर यानी जो इश्तिहार देने वाला फ़र्द है, वो वाज़िह तौर पर उसको अपना जो इश्तिहार होता है, एडवर्टाइजमेंट उस पर खर्च करता है, और ज़ुबानी या बज़रिए तहरीर हम देखते हैं। ज़ुबानी से मुराद ये है कि वो टीवी रेडियो का ऐड भी हो सकता है, वो अखबार का भी इश्तिहार हो सकता है, तस्वीर भी हो सकती है, तहरीर भी हो सकती है, मुख्तलिफ उस किस्म की है, जिसका मकसद ये होता है कि किसी शे या खिदमत की फ़रोख्त को बढ़ाया जा सके। यानी हमारे पास अगर कोई शे है, कोई प्रोडक्ट्स है, या हम खिदमत अपना लोगों को देना चाहते हैं, तो उसकी फ़रोख्त को ज़्यादा से ज़्यादा करें, लोगों को मुतासिर करना होता है। इश्तिहारबाजी ये कहलाती है कि हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मुतासिर करें और अपनी प्रोडक्ट्स की सेल को ज़्यादा से ज़्यादा करें। किसी शख्स या इदारे की खिदमत, मसनूआत, ख्यालात से मुतालिक मालूमात की इस अमल के लिए इशाअत या तरोीज करना कि मुश्तहिर के मुद्दा के मुताबिक अवाम को इनकी जानिब मुतवज्जो किया जा सके। यानी जो मुश्तहिर होता है, जो इश्तिहार देने वाला फ़र्द होता है, उनकी सोच और जो उनका टारगेट होता है, जो उन्होंने बनाया होता है, वो अपनी जो सोच है अवाम को उसके सामने रखे और उनको मुतवज्जो करे, ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा उस प्रोडक्ट्स को, उस खिदमत को इस्तेमाल करें। तो ये इश्तिहारबाजी में फ़र्क है। अगरचे ताल्लुकात आमा जो है उससे मुशाबिहत रखती है, एक अहम जुज़ है इसका, मगर ताल्लुकात आमा का मकसद अवाम के साथ रवाबित उस्तवार करना होता है, ताल्लुक कायम रखना होता है, बातचीत करनी होती है। इश्तिहारबाजी किसी शे या खिदमत की फ़रोख्त बढ़ाने के लिए की जाती है। इस तरह हम देखते हैं कि ताल्लुकात आमा के जो माहिरीन हैं, वो अपने इदारे की साख और शोहरत को महफूज रखते हैं। उनकी कोशिश ये होती है कि उनका इदारा जो है लोगों में बेहतर उसका इमेज डेवलप हो, कायम रहे। इस मकसद के हुसूल के लिए वो मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल करते हैं, जिसमें इश्तिहारबाजी भी आ जाती है, जिसमें प्रोपेगेंडा भी आ जाता है, जिसमें अफवाह भी आ जाती है, और अफवाह या प्रोपेगेंडे का खात्मा भी आ जाता है, इश्तिहारबाजी का खात्मा भी आ सकता है। तो ये एक मुख्तलिफ चीज़ें हैं जिसमें इश्तिहारबाजी के माहिरीन जो है वो किसी शे की मकबूलियत और उसके फ़रोग़ के लिए काम करते हैं, जबकि और साथ में इश्तिहारबाजी पर बहुत बड़ा खर्च होता है, इसके लिए बजट रखा जाता है, इस पर बहुत ज़्यादा पैसे खर्च किए जाते हैं दुनिया भर में। हमारे मुल्क में भी कुछ इदारे, कुछ लोग इस तरह अपने इश्तिहार अखबारात में आप देखते हैं, टीवी पे देखते हैं, रेडियो पे देखते हैं, सोशल मीडिया पे देखते हैं, अपने प्रोडक्ट की नोयत के मुताबिक वो अपनी एडवर्टाइजिंग करता है, ताकि लोगों के साथ उनका राबिता कायम हो, लोगों को उनके प्रोडक्ट्स, उनके खिदमात के मुताबिक मालूम हो। ताल्लुकात आमा पर खर्चा इसकी निस्बत कम आता है, वो आप लोगों के साथ बराह रास्त ताल्लुक रखते हैं, उस पर दूसरा जो मीडियम है वो इस्तेमाल नहीं होता। ताल्लुकात आमा का खबरी व बसरी फीचर इश्तिहारबाजी के मुख्तसर कमर्शियल से ज़्यादा बासर होता है। इश्तिहारबाजी की नस्बत ताल्लुकात आमा का दायरा काफ़ी वसी होता है। इश्तिहारबाजी जो है वो आप अखबारात में देते हैं, मुख्तलिफ मीडियम उसके लिए इस्तेमाल करते हैं, यानी जो टूल्स होते हैं वो टीवी भी है, कमर्शियल भी है, फिल्म भी है, मुख्तलिफ अंदाज में आप अपनी एडवर्टाइजमेंट करते हैं। लेकिन जो शुबह ताल्लुकात आमा है ये उससे टोटली अलग है, आप लोगों के साथ बराह रास्त ताल्लुक रखते हैं, उसके लिए भी मुख्तलिफ जो चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों और अजीज़ तलबा, आज के जो मौज़ूआत थे, हमने बात की ताल्लुकात आमा में प्रोपेगेंडे के हवाले से, अफवाह के हवाले से, इश्तिहारबाजी के हवाले से, पब्लिसिटी के हवाले से, ताकि आप इन चीज़ों को समझें और इससे फ़ायदा उठाएं और आपको समझ हो कि हमारे माशरे में, हमारे मुल्क में ये चीज़ें किस तरह की जाती है, किस तरह होती है। आम लोगों को चूँकि पता नहीं होता, तो वो हकीकत
اور جھوٹ کو وہ نہیں سمجھتے۔ اگر آپ ہمارے ویڈیوز کو بار بار دیکھ کے بار بار سنیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ حقیقتی دنیا میں یا اداروں میں کس طرح کام ہوتا ہے اور آپ کس طرح کام کر سکتے ہیں، آپ کی جو غلط فہمی ہے اس کو کیسے دور کیا جا سکتا ہے اگر آپ ہمارے مختلف ویڈیو جو ہمارے ان موضوعات پر ہوتی ہے، تو انشاءاللہ آپ کو اس سے فائدہ ہوگا۔ تو دوستو اور عزیز طلباء، مجھے دی اجازت، اللہ حافظ۔